आउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं एस्ट्रोलॉजर जवाद सिप्तैन। उम्मीद है आप लोग सब खैरियत से होंगे। मेरी स्पेशल दुआएं आप लोगों के लिए, अल्लाह पाक आप लोगों को खैर व आफ़ियत से खुशी से रखे। मेरी बहुत स्पेशल दुआएं अपने सब्सक्राइबर्स के लिए कि आप लोगों के कामों में आसानियाँ हों। अगर किसी के कामों में मुश्किलें हैं, किसी की रुकावटें पैदा हो रही हैं, तो आपकी रुकावटें भी दूर हों। अच्छा, ये सबसे पहले मैं एक अनाउंसमेंट करना चाहता हूँ। अगर कोई अपना पर्सनल जायचा बनवाना चाहता है, अपने मसाइल का हल निकलवाना चाहता है, क्योंकि अक्टूबर में बहुत सारी चेंजेस भी होने जा रही हैं, क्योंकि हर कोई अपना सवाल पर्सनल पूछना चाहता है, पब्लिकली नहीं भी पूछना चाहते हैं बहुत सारे लोग। तो अगर कोई अपनी शादी के बारे में पूछना चाहता है, कोई बिज़नेस के बारे में पूछना चाहता है, कोई रिलेशनशिप के बारे में पूछना चाहता है, तो बहुत सारी चेंजेस हो रही हैं अक्टूबर के महीने में। तो अगर आप कोई अपना पर्सनल अपॉइंटमेंट लेना चाहते हैं, पर्सनल जायचा बनवाना चाहते हैं, जिसके पास अपना नेम, डेट ऑफ बर्थ, टाइम ऑफ बर्थ और प्लेस ऑफ बर्थ हो, तो वो बिल्कुल हमसे रब्ता कर सकता है हमारे नीचे दिए हुए गए नंबरों पर। और हमारे सोशल मीडिया पे भी आप हमसे रब्ता कर सकते हैं। हमारा इंस्टाग्राम भी नीचे अपडेट होता है, हमारा फेसबुक का पेज भी नीचे अपडेट होता है, तो आप हमसे वहाँ भी रब्ता कर सकते हैं। अच्छा, आज की जो वीडियो है वो बहुत ही स्पेशल टॉपिक के ऊपर है। पाकिस्तान में कुछ एस्ट्रोलॉजर्स ही हैं जिनको मैंने देखा है कि उन्होंने ये टॉपिक चूज़ किया है, तो बल्कि बहुत ही इम्पॉर्टेंट टॉपिक है। मरकरी का रेट्रोग्रेशन होना बहुत ही इम्पॉर्टेंट होता है, बहुत ही इम्पैक्ट करता है आपकी लाइफ पर। अब जो मरकरी रेट्रोग्रेट हुआ है, वो जिस साइन में वो रेट्रोग्रेशन हुआ है, विक्री हुआ है, उल्टी चाल में हुआ है, वो है लिब्रा, मीज़ान। क्योंकि ये वो फेस है मरकरी रेट्रोग्रेशन का, क्योंकि लिब्रा का ताल्लुक जो होता है वो आपकी रिलेशनशिप से भी होता है। वो आपके रिलेशनशिप पे बहुत इम्पैक्ट हुआ है। चले मैं सबसे पहले आपको बताता चलूँ कि लिब्रा क्या डिनोट करता है। लिब्रा का जो ताल्लुक होता है वो आपकी शादी से, आपकी पार्टनरशिप को देखता है, आपकी फॉरेन ट्रैवलिंग को देखता है, आपके बिजनेस को भी देखता है। और ये आपका अपोजिट हाउस होता है। अगर मैं फर्स्ट हाउस आपको लूँ तो ये अपोजिट हाउस हो जाता है। सेवन्थ हाउस नीचे आ गया है, वो आपके रिलेशनशिप को इम्पैक्ट करता है। अच्छा, ये अट्रैक्ट होते हैं दोनों, लगन को भी अट्रैक्ट करता है। लगन फर्स्ट हाउस हो गया और सेवन्थ हाउस नीचे आया था, तो वो एक दूसरे को अट्रैक्ट करता है। आपकी लाइफ को भी बहुत ज़्यादा अट्रैक्ट करता है ये। तो जो मरकरी रेट्रोग्रेड हुआ है वो अब की दफ़ा लिब्रा में हुआ है। तो मरकरी का जो ताल्लुक होता है, मरकरी जिसको डिनोट करता है, मरकरी जिसको इनहेरिटेट करता है, वो आपकी सोच को करता है। मरकरी आपकी सोच को बहुत इम्पैक्ट करता है। आप सोच मतलब बहुत सारे शायर जो होते हैं उनका मरकरी बहुत मजबूत होता होगा, क्योंकि जिनका मरकरी मजबूत हो वही शायर बन सकते हैं, वही ज़्यादा सोचते हैं लिखने में। कम्युनिकेशन स्किल्स उनकी बहुत मजबूत होती हैं। आपकी सोच को बहुत रिप्रेजेंट करता है मरकरी। तो मरकरी जो है वो इस वक्त मेज़ान के साथ बैठा हुआ है, तो आपके रिलेशनशिप को बहुत इम्पेक्ट कर रहा है, आपकी सोच को बहुत इम्पेक्ट कर रहा है। क्योंकि मरकरी जब रेट्रोग्रेड, मतलब कोई भी सितारा जब रेट्रोग्रेड हो जाता है वो उसको पॉजिटिव रिजल्ट्स नहीं देता, उसके नेगेटिव रिजल्ट्स ही देता है वो हमेशा। तो एक और मैं आपको बात बताता चलूँ, जब मरकरी किसी घर में आ जाता है तो मरकरी उस घर की एनर्जी को एक्टिवेट कर देता है। तो मरकरी इस वक्त लिब्रा में आ गया है, तो लिब्रा की जो एनर्जी है वो उसको उसने एक्टिव कर दिया है। तो एनर्जी एक्टिव तो हो गई है, लेकिन वो नेगेटिव वे में हुई है। अभी आपको आपकी सोच, रिलेशनशिप, आपके पास्ट में बहुत सारे रिलेशनशिप्स होंगे, ख़ानदान में आपके पिछले पास्ट को भी सोचने पे मजबूर कर देता है ये। मरकरी इतना मतलब ख़राब होता है। अच्छा, मरकरी का जो ताल्लुक होता है वो रीयूनियन से भी होता है, रिकॉन्सिलेशन से भी होता है। तो ये इस वक्त आप लोगों का मूड जो स्पेशली जेमिनी और विर्गो, उनका जो है उन पे बहुत इम्पैक्ट कर रहा है ये, क्योंकि इनके ताल्लुक जो है, मरकरी का ताल्लुक जो है वो जेमिनी से भी होता है, जोज़ा, और विर्गो से भी होता है। और विर्गो जो है, विर्गो जो साइन बनता है वो सुम्बला बनता है। उर्दू में अगर मैं आपको बताऊं तो सुम्बला बनता है। तो ये बैठा हुआ भी इस वक्त लिब्रा में जो बैठा हुआ है, वीनस के साथ ही बैठा हुआ है। तो ऑब्वियसली वीनस की जो एनर्जीज हैं उसको भी डाउन कर रहा है। ये जो इसकी मरकरी की जो रेट्रोग्रेशन एंड होगी, वो एंड होगी 18 अक्टूबर 2021 को एंड होगी। और जब मरकरी रेट्रोग्रेड होता है तो इसकी एनर्जी जो होती है बहुत ही डीप होती है। जब किसी चीज़, किसी सितारे की एनर्जी डीप होती है ना, जब वो डीप एनर्जी, उसकी एनर्जी जब डीप हो जाती है, तो वो उसका काम जो होता है वो बहुत ही नेगेटिव वे में चला जाता है। बहुत ज़्यादा सोचने पे आपको मजबूर कर देता है, बहुत ही ज़्यादा आपको सोचने पे मजबूर कर देता है। आपकी इमोशनल फीलिंग्स के साथ जो आपके इमोशंस हैं, तो वो थोड़े अप डाउन्स हो जाते हैं, उनको लूज़ हो सकते हैं, थोड़े प्रॉब्लम क्रिएट हो सकती है आपकी। मतलब अगर कोई ऐसा, आप इतना सोचने पे मजबूर हो जाते हैं कि इफ़ यू आर राइट देन यू डोंट हैव टू मेक इट रॉन्ग।
इफ़ यू आर रॉन्ग देन यू हैव टू मेक इट राइट। तो आप ये सॉल्यूशन आप इसको निकालें। इस वक्त आपने काम रहना है, मतलब आपसे कोई गलत फैसले भी हो सकते हैं, जब तक मरकरी रेट्रोग्रेड है आपसे गलत फैसले भी हो सकते हैं। तो आपने बहुत ही काम रहना है। आपने बुध के दिन हरी चीज़ का सदका भी करना है इसके लिए, और या फत्ताहू या रज़ाकू का व्रत भी करना है, और या काफ़ियों या गनियों का व्रत भी करना है, और या मालिकों या कद्दूसों का व्रत भी करना है। तो आपने बहुत ज़्यादा काम होके चलना है मरकरी की रेट्रोग्रेशन में। अच्छा, मैं आप बताता चलता हूँ कि आपको कि कौन से बुर्ज वाले को कहाँ एहतियात करनी होगी और किस सेक्टर में एहतियात करनी होगी। तो हम चलते हैं उसकी तरफ। सबसे पहले जो मैं बताने लगा हूँ आपको, मरकरी की जो रेट्रोग्रेशन हुई है, जो विक्री हुआ है, जो उल्टी चाल में आया है आपके जायचे में, इस वक्त मीज़ान में जो आया है 27 सितंबर 2021 को, जो वो मीज़ान बुर्ज मीज़ान में आया है, और 18 अक्टूबर 2021 तक ये रहेगा रेट्रोग्रेड, उल्टी चाल में रहेगा, विक्री रहेगा। तो उसका क्या इम्पैक्ट होगा, कौन से बुर्ज पर क्या इम्पैक्ट होगा, किसको किस सेक्टर में ख्याल रखना होगा 18 अक्टूबर तक। तो मैं सबसे पहले चलता हूँ बुर्ज हमल यानी एरीज़ वालों की तरफ। अच्छा, एरीज़ वालों के जो है वो 7वें घर में आया है। मैंने शायद इंट्रोडक्शन में आपको बताया भी था कि अगर मैं आपके फर्स्ट हाउस को लूँ और उसमें अगर मैं देखूं कि लिब्रा क्या बनता है, आपका मरकरी रेट्रोग्रेशन कहाँ बनती है, तो मरकरी की रेट्रोग्रेशन बनती है आपके 7th हाउस में। 7th हाउस में किस चीज़ का होता है? 7th हाउस आपकी रिलेशनशिप का होता है, आपकी पार्टनरशिप बिजनेस का होता है, आपकी फॉरेन ट्रैवलिंग का होता है, शादी की डेट फिक्स का होता है। मतलब जब ये रेट्रोग्रेड हुआ हुआ है तो इन चीज़ों की सोचों में आपको डालेगा। आप सोचने पर मजबूर होंगे कि यार शादी कैसी रहेगी। हालांकि इतना कोई इम्पैक्ट नहीं करेगा, ख़राब नहीं करेगा, लेकिन आपको सोचने पे सोचें बहुत देगा, क्योंकि मरकरी का ताल्लुक जो है वो आपको सोचों में बहुत लेके जाता है, डीप, क्योंकि इसकी एनर्जी जो होती है वो बहुत डीप होती है। तो आपको ऐसा कर देगा कि आप हाँ फैसले करने पे मजबूर कर देगा, लेकिन आपने काम रहना है। आपने बिल्कुल भी जज्बात में आके कोई फ़ैसला नहीं करना। आपने बिल्कुल काम होके सोचना है। 18 अक्टूबर को ही इसकी रेट्रोग्रेशन ख़त्म हो जाएगी। आप बिल्कुल उसके बाद फ़ॉरेन ट्रैवलिंग का भी सोच सकते हैं। उसके बाद आप शादी की डेट फिक्स का अगर सोचना चाह रहे हैं वो भी सोच सकते हैं। और अगर आप पार्टनरशिप के रिलेशनशिप में किसी ख़ानदान में या लव लाइफ में आपके रिलेशनशिप्स ख़राब हुए हैं तो इंशाल्लाह ताला वो भी सही होने की तरफ चले जाएंगे। इसके लिए सदका में पूरे 12 बुर्जों के लिए एक ही होगा कि आपने ग्रीन चीज़ का सदका करना है और या मालिकों या कद्दूसों का व्रत करते रहना है। तो इंशाल्लाह ताला इससे आपके हल जो है, मसाइल के हल जो हैं वो आपके ठीक होंगे। ऐसे हम चलते हैं टॉरस की तरफ कि टॉरस का इस पे क्या इम्पैक्ट होगा। अच्छा, टॉरस का जो है जो बनता है वो छठा घर बनता है मीज़ान, बुर्ज मीज़ान जो बनता है। आपने अपनी सेहत का बहुत ख़्याल रखना है। आपने अपने चाचा चाची, अगर यहाँ पे कोई मसले मसाइल चल रहे हैं, कोई लड़ाई झगड़ा चल रहा है, तो आपने बहुत काम रहना है। आपने अपनी सेहत का काफ़ी ख़्याल रखना है। डिप्रेशन, एंजाइटी, इन चीज़ों का बहुत ख़्याल रखना है, क्योंकि छठा घर जो होता है वो ख़राब होता है। तो इस वक्त ख़राब घर में आपके साथ आया हुआ है, मीज़ान में आया हुआ है, तो ज़ोरा भी इसके साथ बैठा हुआ है। तो आपने रिलेशनशिप्स के भी बारे में, ख़ानदान से इन चीज़ों में बहुत सोच देगा आपको। तो इसके लिए आपने भी क्या करना है, अपने सेहत का ख्याल रखना है, हरी चीज़ का सदका करते रहना है, और या मालिकों या कद्दूसों का व्रत करते रहना है। इंशाल्लाह ताला 18 अक्टूबर को इसकी जैसे ही रेट्रोग्रेशन ख़त्म होगी तो आप लोगों के लिए इसमें भी बेहतरी आ जाएगी। ऐसे ही हम चलते हैं बुर्ज जोज़ा। अच्छा, बुर्ज जोज़ा का ताल्लुक ही बनता ही अतारत से है, क्योंकि अतारत का ताल्लुक, अतारत जिस राशि का मालिक है वो जोज़ा का मालिक है। तो आपका ताल्लुक जो है वो एक तो चौथे घर में, 5वें घर में, सॉरी, 5वां घर का जो इम्पैक्ट होता है वो औलाद का भी होता है। आपके औलाद से सोच, कोई लड़ाई झगड़ा हो सकता है। एजुकेशन में आपको डिप्रेशन हो सकती है। अगर आप कोई पेपर देना चाह रहे हैं तो वो 18 अक्टूबर के बाद आप पेपर दे सकते हैं, क्योंकि उसका जो ताल्लुक है, 5वें घर का जो ताल्लुक है वो एजुकेशन से भी होता है। आपको पढ़ाई में मसाइल पैदा हो रहे होंगे, इन चीज़ों में मसाइल पैदा हो रहे होंगे, तो आपने घबराना नहीं है। आपने हरी चीज़ का सदका करना है इसके लिए भी, क्योंकि आपको एजुकेशन सेक्टर में आपके ये मरकरी इस वक्त रेट्रोग्रेड हुआ हुआ है। तो आपने बहुत ही ख्याल से पेपर देने हैं, आपने बहुत सोच समझ के पढ़ाई करनी है। तो और इसके लिए आपने हरी चीज़ का सदका करते रहना है रोज़, और या मालिकों या कद्दूसों का व्रत करते रहना है। ऐसे ही हम चलते हैं इनके चौथे घर। जो चौथा बुर्ज बनता है वो बनता है कैंसर यानी सरतान। अच्छा, सरतान का जो आया हुआ है वो चौथे घर में आया हुआ है। प्रॉपर्टी के सेक्टर में जो आया हुआ है, ज़मीनी सेक्टर में जो आया हुआ है, मतलब ये आपको प्रॉपर्टी के सेक्टर के थ्रू आपको टेंशन दे सकता है, डिप्रेशन दे सकता है। गाड़ी बदलने की, अगर आप गाड़ी बदलने का सोच रहे हैं, वो सब बदल नहीं पा रहे हैं, घर नहीं बदल पा रहे हैं, कोई ज़मीन नहीं ले पा रहे हैं, तो ये आपको जज्बाती फ़ैसला आपने इसमें कोई नहीं करना है।
کیونکہ 18 اکتوبر کو اس کی ریٹروگریشن ختم ہو جائے گی، تو انشاءاللہ تعالیٰ اس کے بعد آپ کے لیے آسانیاں ہو جائیں گی. کہ بہت ہی کم اسٹرالوجرز نے اس کو چوز کیا ہے. بتانا اس لیے ضروری ہے کیونکہ یہ لوگ آج کل بہت ہی ڈپریشن میں آئے ہوئے ہیں، سر درد کی بہت پرابلم ہے لوگوں کو اس وقت. کیونکہ جب یہ مرکری کی ریٹروگریشن ہوتی ہے تو یہ ریلیشن شپ پہ بہت امپیکٹ کرتا ہے. ہر کسی قسم کے ریلیشن شپ پر امپیکٹ کرتا ہے. آپ کا بزنس کا ہو، جاب کا ہو، ریلیشن شپ آپ کی لائف کا ہو، لو لائف کا ہو، تو یہ ہر کسی چیز پر امپیکٹ کرتا ہے. تو آپ کے جو ہے وہ اس وقت پراپرٹی سیکٹر پہ اور زمینی سیکٹر پہ اور زراعت کے کام کے سیکٹر پہ بہت امپیکٹ دے رہا ہے. تو آپ نے سوچنا زیادہ نہیں ہے، کام رہنا ہے، ہر ہی چیز کا صدقہ کرنا ہے، اور یا مالک یا قدوسوں کا آپ نے ورد کرنا ہے. ایسے ہم چلتے ہیں برج اسد کی طرف. برج اسد والوں کے جو آیا ہوا ہے وہ تیسرے گھر میں آیا ہوا ہے. تو تیسرے گھر کا جو کیا کہتے ہیں منصوبات ہوتی ہیں وہ بہن بھائی کی ہوتی ہیں، آپ کی جاب کی ہوتی ہیں، آپ کی لکھت پڑھت کا بھی ہوتا ہے، تحریر کا بھی ہوتا ہے. تیسرا گھر لکھنے کا بھی ہوتا ہے. تو آپ نے بڑا خیال رکھنا ہے. بہن بھائی کے ساتھ کوئی لڑائی جھگڑے، کوئی ٹینشن چل رہی ہو تو اس کو بڑے کام ہو کے بڑے پیشنس سے آپ نے اس کو حل کرنا ہے. 18 اکتوبر تک یہ مسئلے مسائل آپ کے ساتھ رہ سکتے ہیں کیونکہ آپ کے تیسرے گھر میں آیا ہوا ہے ابھی، اور آپ کی جاب پر بھی کوئی ٹینشن وغیرہ چل سکتی ہے برج اسد والوں کی. تو آپ نے بھی بڑا خیال رکھنا ہے. صدقہ آپ نے بھی یہی کرنا ہے، ہر ہی چیز کا صدقہ دیتے رہنا ہے 18 اکتوبر تک. انشاءاللہ تعالیٰ آپ لوگوں کے لیے بہت زیادہ آسانیاں ہوں گی 18 اکتوبر کے بعد، کیونکہ مشتری بھی سیدھا ہونے جا رہا ہے. میں مشتری اور زحل پہ بھی ویڈیو بناؤں گا انشاءاللہ تعالیٰ کہ اس کی ریٹروگریشن جب ختم ہوں گی تو وہ آپ کو کیا امپیکٹ دے گا. ایسے ہی ہم چلتے ہیں برج سنبلا والوں کی طرف، ورگو والوں کی طرف. اچھا، ورگو کا جو میں نے بتایا کہ دو برجوں کا جو تعلق ہوتا ہے وہ عطارد سے ہوتا ہے. ایک برج سنبلا کا تعلق اور برج جوزا کا تعلق. برج سنبلا والوں کا تعلق بھی جو ہے وہ عطارد سے، سنبلا کا. تو آپ نے بھی اپنے ریلیشن شپس کا بہت زیادہ خیال رکھنا ہے. کوئی لڑائی جھگڑے نہیں کرنے، فیملی میں خاندان میں کوئی مسئلے مسائل نہیں کرنے. بہت پیشنس سے آپ نے رہنا ہے. سوچ اگر آپ کو آ رہی ہے تو آپ یا مالک ہو یا قدوس ہو پڑھتے رہیں، یا کافی ہو یا غنی ہو پڑھتے رہیں، یا رحمان ہو یا رحیم ہو پڑھتے رہیں. تو آپ نے ابھی اگر آپ کوئی ٹریڈنگز وغیرہ کرتے ہیں یا آپ اسٹاک ایکسچینج کا کام کرتے ہیں، کرنسی کا کام کرتے ہیں، تو اس میں آپ کو سوچ آ رہی ہوگی، کوئی پرابلمس کریٹ ہو رہی ہوں گی، رکاوٹیں آ رہی ہوں گی، تو آپ نے گھبرانا نہیں ہے. جو میں نے آپ کو پڑھائی بتائی ہے اور جو میں نے آپ کو صدقہ بتایا ہر چیز کا، آپ لوگ یہ کرتے رہیں گے تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ لوگوں کے لیے بہت زیادہ آسانیاں ہوں گی اس میں بھی. ایسے ہم چلتے ہیں برج میزان والوں کی طرف. جب برج میزان والوں کا جو آیا ہوا ہے عطارد آپ کے لگن میں آیا ہوا ہے آپ کے، تو لگن میں جب عطارد آتا ہے تو برج میزان والوں کے لیے بہت پرابلمس کریٹ کرتا ہے، سوچنے پہ بہت مجبور کرتا ہے. آپ کے لگن کا جو تعلق ہوتا ہے وہ دماغ سے بھی ہوتا ہے، مائنڈ سے بھی ہوتا ہے، وہ اپر باڈی کا بھی ہوتا ہے. تو ڈپریشن، انزائٹی، ان چیزوں کا بہت تعلق ہوتا ہے آپ کے لگن سے بھی. آپ کی باڈی کا بھی ہوتا ہے، آپ کے بناوٹ کا بھی ہوتا ہے، آپ کے دماغ کا بھی ہوتا ہے، ذہنی صلاحیت کا بھی ہوتا ہے لگن جو ہوتا ہے. تو ان چیزوں پہ سوچنے پہ بہت مجبور کرتا ہے یہ. تو آپ نے بھی گھبرانا نہیں ہے. ایک جمعے کے دن آپ نے سفید چیز کا صدقہ کرنا ہے، اور پورے 18 اکتوبر تک میں نے بتایا کہ 18 اکتوبر کو اس کی ریٹروگریشن ختم ہو جائے گی. تو انشاءاللہ تعالیٰ جب تک آپ لوگوں کے لیے بھی اس کے بعد آپ لوگوں کے لیے بہت ساری آسانیاں ہو جائیں گی، کیونکہ سوچ جو آ رہی ہیں ابھی وہ انشاءاللہ تعالیٰ ختم ہو جائیں گی آپ لوگوں کی بھی. ایسے ہی ہم چلتے ہیں برج اکرب یعنی اسکارپیو کی. اچھا، برج اکرب والوں کا بھی اس وقت خراب پوزیشن میں آیا ہوا ہے، 12ویں گھر میں آیا ہوا ہے. زائچے میں 6، 8واں 12واں جو گھر جو ہوتا ہے وہ خراب ہوتا ہے. تو بڑا صحت کا خیال رکھنا ہے آپ نے. کوئی قانونی معاہدات میں اگر آپ کے کوئی ایشو آ رہے ہیں یا سوچیں آ رہی ہیں، نیگیٹو نہیں سوچنا آپ لوگوں نے، بالکل پیشنٹ رہنا ہے. ایسا ہوگا کچھ نہیں، لیکن پھر بھی آپ کو سوچیں آئیں گی کہ اب میں یہ کر دوں، میں وہ کر دوں، میں یہ فیصلہ کر لوں. تو آپ نے کوئی غلط فیصلہ نہیں کرنا. اگر کوئی غلط فیصلہ کر رہے ہیں تو اس کو ٹھیک کریں، اگر کوئی غلط سوچ آ رہی ہے تو اس کو ٹھیک کریں، اور اگر ٹھیک سوچ آ رہی ہے تو اس کو غلط کرنے کا بالکل بھی آپ لوگ نہ سوچیں. تو بالکل پیشنس سے رہیں، صدقہ کرتے رہیں ہر ہی چیز کا، اور اس کی پڑھائی کرتے رہیں آپ لوگ، یا کافی ہو یا غنی ہو یا مالک ہو یا قدوس ہو کی. انشاءاللہ تعالیٰ آپ لوگوں کے لیے بہت آسانیاں ہوں گی. ایسے ہم چلتے ہیں برج سیجیٹیریس والوں کی طرف، کوس والوں کی طرف. اچھا، کوس والوں کے جو آیا ہوا ہے وہ 11ویں گھر میں آیا ہوا ہے. 11واں گھر جو ہوتا ہے وہ تجارت کا ہوتا ہے، معاہدات کا ہوتا ہے، اور آپ کی لاٹری کا بھی ہوتا ہے، انعام کا بھی ہوتا ہے، امیدوں کا بھی ہوتا ہے. بہت سے لوگ سوچ رہے ہوں گے کہ یار ہمارے تجارت کے کام میں کام اٹکا ہوا ہے. سوچیں، مرکری کا تعلق ہی سوچ سے ہوتا ہے. تو مطلب میں بتانا یہ چاہ رہا ہوں کہ جو منصوبات ہو رہی ہیں ان منصوبات میں آپ کو سوچ زیادہ آ رہی ہوں گی، ان ریلیٹڈ سیکٹرز جو آپ کو سوچیں زیادہ آ رہی ہوں گی. تو آپ نے بڑا خیال رکھنا ہے تجارت کے کام میں. اگر آپ کوئی کام کر رہے ہیں تو آپ نے کوئی بھی جذباتی فیصلہ نہیں کرنا 18 اکتوبر تک، جب تک اس کی ریٹروگریشن نہیں ختم ہوتی. تو اس نے آپ نے بالکل بھی کوئی جذباتی فیصلہ نہیں کرنا ہے.
آپ نے بہت احتیاط سے چلنا ہے. انشاءاللہ تعالیٰ آپ بھی بدھ کے دن ہری چیز کا صدقہ کرتے رہیں. تو یہ صدقہ جو ہے تو بہت ہی ساری بلاؤں کو ٹالتا ہے، آپ کی سوچ کو کم کرے گا، آپ کی ٹینشنوں کو کم کرے گا انشاءاللہ تعالیٰ. ایسے ہی ہم چلتے ہیں جدی برج جدی کیپریکون والوں کی طرف. کیپریکون والوں کا 10ویں گھر آیا ہوا ہے، جن کا حکومت سے تعلق ہے، کیونکہ 10ویں گھر کا جو تعلق ہوتا ہے وہ حکومت سے ہوتا ہے، پروموشن سے ہوتا ہے. بہت سارے لوگ سوچ رہے ہوں گے میرا پروموشن نہیں ہو رہا، ٹینشنیں ہو رہی ہوں گی. تو اس میں بھی آپ لوگوں نے کوئی جذباتی فیصلہ نہیں کرنا ہے. انشاءاللہ تعالیٰ 18 اکتوبر کے بعد آپ کی ٹینشنیں بھی ختم ہو جائیں گی، آپ لوگوں کے لیے بہت ساری آسانیاں ہو جائیں گی. پریشانیاں جو ہیں وہ سر میں سوچ جو آ رہی ہے آپ لوگوں کی، ڈپریشن جو ہو رہی ہے، انشاءاللہ تعالیٰ یہ بھی ختم ہو جائے گی. آپ نے بھی ہری چیز کا صدقہ، کیونکہ عطارد کا جو تعلق ہے وہ ہے ہی ہری چیز کے صدقے سے، تو آپ نے ہری چیز کا صدقہ دینا ہے، یا مالک کو یا قدوسوں کا ورد کرتے رہنا ہے. انشاءاللہ تعالیٰ آپ لوگوں کے لیے بھی بہت آسانی ہوگی. گورنمنٹ سیکٹر میں 18 اکتوبر کے بعد آنے والی ویڈیوز میں جو ہم ویکلی ویڈیوز ڈالتے ہیں اس میں آپ کو انشاءاللہ تعالیٰ ضرور گائیڈ کرتے رہیں گے. دیکھیں منصوبات سے بتا رہا ہوں کہ آپ نے کس سیکٹر میں جو ہے آپ نے خیال کرنا ہے عطارد کی وجہ سے. اوور آل ویسے تو یہ بہت ٹینشن دیتا ہے، بہت جب یہ ریٹروگریڈ ہوتا ہے تو بہت زیادہ ٹینشنز دیتا ہے. تو انشاءاللہ تعالیٰ گھبرائے مت، جو میں آپ کو پڑھائی بتا رہا ہوں، جو میں نے آپ کو علاج بتایا وہ کریں گے تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ لوگوں کے لیے بہت زیادہ آسانیاں ہوں گی. ایکیوریس والوں کے 9ویں گھر میں آیا ہوا ہے. 9واں گھر جو ہوتا ہے وہ خوش قسمتی کا بھی ہوتا ہے اور آپ کی دوسری شادی کا بھی ہوتا ہے. ایسے ہی آپ کا سالہ سالی کا بھی ہوتا ہے، کرایہ دار کا بھی ہوتا ہے. ان طرف سے بھی آپ کو ایشوز ہو سکتے ہیں، کریٹ ہو سکتے ہیں، بہت ساری پرابلمز ہو سکتی ہیں. تو آپ نے گھبرانا بالکل بھی نہیں ہے. آپ نے بھی بدھ کے دن ہری چیز کا صدقہ کرنا ہے، پریشان بالکل بھی نہیں ہونا. جذباتی فیصلہ آپ لوگوں نے کوئی نہیں کرنا، کیونکہ ایکیوریس والوں کے لیے تو ویسے ہی بہت مسئلے مسائل چل رہے ہیں. تو آپ نے تو بالکل بھی کوئی جذباتی فیصلہ نہیں کرنا. بھی پیشنس ہو کے رہنا ہے 18 اکتوبر تک. انشاءاللہ تعالیٰ آپ لوگوں کی مشتری کی بھی ریٹروگریشن ختم ہو جائے گی، زحل کی بھی ختم ہو جائے گی. تو بہت ساری آسانیاں ہو جائیں گی آپ لوگوں کے لیے بھی. ایسے ہم چلتے ہیں پائسز والوں کی طرف. جو پائسز والوں کے جو آیا ہے وہ 8ویں گھر آیا ہوا ہے. 8واں گھر جو ہے وہ آپ کا حادثات کا بھی ہوتا ہے، آپ کی صحت کا بھی ہوتا ہے. آپ نے گاڑی بہت احتیاط سے چلانی ہے. سوچ بالکل مرکری کا جو تعلق میں بار بار بتا رہا ہوں اس کا سوچ سے، آپ کی کمیونیکیشن اسکل سے، آپ کی کمیونیکیشن سے. تو آپ نے بہت سوچ کے سمجھ کے کوئی فیصلہ کرنا ہے، ڈیسیشن لینا ہے 18 اکتوبر تک. بہت کام رہ کے اپنے فیصلے کرنے ہیں. سوچ میں آپ نے بالکل بھی نہیں رہنا ہے، پریشان نہیں ہونا. اللہ پاک آپ لوگوں کے لیے بہت آسانیاں کرے گا. میں نے سب کا بتایا. آپ نے بھی ہری چیز کا صدقہ کرنا ہے، یا مالک کو یا قدوسوں کا ورد کرتے رہنا ہے. تو یہ میں نے سارے 12 برجوں کے بارے میں آپ کو بتایا ہے. مرکری کی ریٹروگریشن جو ہے وہ آپ کو بہت زیادہ سوچیں دیتی ہے، تو آپ لوگوں نے بالکل بھی نہیں سوچنا ہے. بہت کام رہ کے آپ نے فیصلے کرنے ہیں. کوئی غلط اسٹیپ نہیں اٹھانا ہے اس وقت میں، کیونکہ اگر آپ کو جذباتی بھی ہو جاتے ہیں، بہت سارے برج ایسے ہیں جو جذباتی ہو جاتے ہیں، تو آپ نے بالکل بھی جذباتی نہیں ہونا ہے. آپ نے بالکل کام رہ کے سارے فیصلے کرنے ہیں اپنے. کوئی بڑا فیصلہ آپ نے جذبات میں آ کے نہیں کرنا جو آپ لوگوں کے لیے خراب ہو. میری دعا بھی ہے کہ اللہ پاک اس وقت میں جو یہ 27 ستمبر سے 18 اکتوبر تک کا وقت ہے، اللہ پاک آپ لوگوں کے لیے سب کے لیے آسانیاں کرے، سب کی پریشانیاں دور کرے. جو پریشانیاں آ رہی ہیں، رکاوٹیں آ رہی ہیں، اللہ پاک آپ سب کی پریشانیوں کو دور کرے گا انشاءاللہ تعالیٰ. جو میں نے آپ کو پڑھائی بتائی ہے، تسبیح بتائی ہے، ان سے آپ کی بہت ساری آسانیاں ہوں گی. آنے والی ویڈیو تک اپنا خیال رکھیے گا اور ہمیں دعاؤں میں یاد رکھیے گا. ہمارے چینل کو سپورٹ کریے گا. تب تک کے لیے اللہ حافظ.